बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपनी और आप सब की तरफ से माह शाबान के तमाम जश्न और खुशियों की मुबारकबाद पेश करती हूँ खिदमत आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में। इसके बाद मेरी तरफ से आप सबको शाबान की सब खुशियों की बहुत बहुत मुबारक हो। माह शाबान के बारे में शायर फरमाते हैं, इसी में आलम इम्कान के सुल्तान उतरे हैं, अबू तालिब के आंगन में सभी ज़ीशान उतरे हैं। मैं शाबानुल मुअज्जम का तारुफ और क्या लिखूं, महीना एक है लेकिन कई कुरान उतरे हैं। यकम शाबान विलादत बासादत हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है। इनकी विलादत की आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। कदम कदम पर चराग ऐसे जला गई है अली की बेटी, यजीदियत की हर एक साजिश पे छा गई है अली की बेटी। कहीं भी ईवान जुल्म तामीर हो सकेगा न अब जहां में, सितम की बुनियाद इस तरह से हिला गई है अली की बेटी। 3 शाबान आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। कालो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ला अफलहा को मुश्तरौ मज़ातिल मखलूकी बिसाखतिल खालिक। उस कौम को कभी भी फलाह हासिल नहीं हो सकती जिसने खुदा को नाराज करके मखलूक की मर्जी खरीद ली। हम सबको हमेशा याद रखना चाहिए कि हरगिज भी हम मखलूक की खातिर अपने अल्लाह को नाराज ना करें। आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला यअमनु यौमल कियामति इल्ला मन खाफ अल्लाह फिद दुनिया। क़यामत के दिन सिर्फ और सिर्फ उसी को अमनो अमान हासिल होगा जो दुनिया में खुदा से डरता रहा हो। देखिए, हमेशा याद रखिए, हमारी जिंदगी का ये मकसद होना चाहिए कि कोई ऐसा काम ना हो जाए, कोई ऐसी बात ना हो जाए कि हमारा अल्लाह हमसे नाराज हो जाए। 4 शाबान हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत है। शुजाअत का सदफ मीनाराए अलमास कहते हैं, गरीबों का सहारा बेकसों की आस कहते हैं। यजीदी साजिशें जिसके अलम की छाओं से लर्जे, उसे अर्ज़ो समा वाले सफी अब्बास कहते हैं। सलवात पढ़ने पर मोहम्मद 5 शाबान ये रवायत है, और ये रवायत किताब का हवाला गुफ्तारी दिलनशी। रवायत क्या है? 5 शाबान को इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत की रवायत है। काला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, मा मिन कतरतिन अहब्बा इलल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला मिन कतरतैन, कतरतु दमिन फी सबीलिल्लाह व कतरतु दमअतिन फी सवादिल लैली ला युरीदु बिहा अब्दुन इल्लाह अज़्ज़ा व जल। खुदा की बारगाह में 2 कतरों के अलावा कोई कतरा महबूब नहीं है। नंबर 1 वो खून का कतरा जो राहे खुदा में गिरे, और नंबर 2 वो आंसू का कतरा जो रात की तारीकी में बंदे से सिर्फ खुदा के लिए गिरे। इंशाल्लाह कि हम ये दूसरा वाला कतरा हासिल कर सकते हैं। कौन सा कतरा है? जो रात की तारीकी में बंदे से सिर्फ खुदा के लिए गिरे। जब हम सिर्फ अल्लाह की राज़ो नियाज कर रहे हों, सुबह की नमाज से पहले का वक्त जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इंशाल्लाह कि हम अल्लाह ताला से राज़ो नियाज किया करें और दुनिया और आखिरत की खैर भलाइयां मांगा करें। 7 शाबान हजरत कासिम बिन हसन की विलादत बासादत है। तहारतों के अजीम घर में निफासतों का जहान उतरा, खिली है चेहरों पे मुस्कुराहट, है रहमतों का सामान उतरा। हया की मलका उठा के कासिम सदाई फरहत ये दे रही थी, हुसैन भैया इधर तो आओ, हसन के घर में कुरान उतरा। सलवात पढ़ने पर
شعبان یعنی آج کا دن، ماشاءاللہ آج کا دن شہزادہ علی اکبر بن امام حسین علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا دن ہے. آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. شیر شبیر دلاور اکبر عالی تبار، کامگارو نامور ملک رضا کا تاجدار. وہ علی اکبر جوان مہلکا شکل رسول، رشک یوسف ماہوش لخت دل پورے بطول. صلوات پڑھیں بر محمد علیہ اور اس مہینے کی جو ولادت ہے کہ جس ولادت کا یہ مہینہ ہے 15 شعبان، ہمارے آقا و مولا ہمارے امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور پر نور کا دن ہے. انشاءاللہ کہ اپنے آقا سے ساری ولادتوں کی مبارکباد دیتے ہوئے اپنی عیدیاں بھی لیں گے. ہم اپنے آقا سے اپنی عیدیاں کیوں نہ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کا ہر اختیار ہمارے امام زمانہ کو دے دیا ہے. ہم اپنے آقا امام زمانہ علیہ السلام سے سارے شعبان کے مہینوں کی مبارکباد دیتے ہوئے جھولیاں پھیلا پھیلا کے عیدیوں کا مطالبہ کرتے ہیں. ہمیں دنیا و آخرت کی، ہمارے بچوں، نسلوں اور تمام مسلمانوں، تمام انسانیت کی خیر بھلائیاں، دنیا آخرت بخیری. جو بھی حج عمرہ زیارات کرنا چاہتا ہے، ہمارے بچوں کی اعلیٰ کامیابیاں، نسلوں کی، ہمارے ماں باپ کی اعلیٰ جو کامیابیاں، دنیا آخرت کی بخیری، جہاں تک ہماری سوچ بھی نہیں جاتی وہاں سے ہمارے آقا جو ہیں اس سے بھی زیادہ ہمیں دنیا و آخرت میں خیر بھلائیاں عطا کریں. امام زمانہ کے بارے میں، اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول، اے کعبہ فروع نظر قبلۂ اصول، آ ہم سے کر خراج دل و جاں کبھی وصول، تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول، دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے، ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے. مولا تیرے حجاب معانی کی خیر ہو، تیرے کرم کی تیری کہانی کی خیر ہو، تیرے حرام تیری روانی کی خیر ہو، نرجس کے لال تیری جوانی کی خیر ہو. ممکن ہے اپنی موت نہایت قریب ہو، ایک شب تو خواب ہی میں زیارت نصیب ہو. صلوات پڑھیں بر محمد علیہ پھر بھی صلوات پڑھیں.